बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत किधर जा रही है, ये सवाल हमेशा किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान की सियासत पाकिस्तान को किधर लेकर जा रही है, ये एक अहम सवाल है जो कि आज उठ रहा है। इसलिए क्योंकि एक तरफ तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत मिफ्ता इस्माइल साहब को लेकर आई सामने। मुझे याद है बहुत बड़े बड़े लोगों ने, मुल्क के बड़े अहम ओहदेदारान ने भी मिफ्ता इस्माइल साहब की बड़ी तारीफ़ें की कि इकॉनमी को बड़े बेहतर तरीके से समझते हैं। उसके बाद हुआ ये कि लंदन के अंदर ज़बानी कलामी जो है वो इस्तीफ़ा दिया गया और उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर बाकायदा इस्तीफ़े की बात हुई। वहाँ से इसहाक डार साहब चले लंदन से पाकिस्तान के लिए और ये रवानगी के साथ ही डॉलर की कदर के अंदर गिरावट भी आई। उससे पहले डॉलर की कदर के अंदर सुबह इजाफा भी हुआ। अजीब बात यह है कि पाकिस्तान की मईशत एक ऐसे भंवर के अंदर फंसी हुई है कि कोई भी आ जाए उसके सर के ऊपर सर मुंडवाते ही औले पड़ेंगे वाली सिचुएशन तो ज़रूर होते हुए नजर आएगी। पाकिस्तान की मईशत को संभालने के लिए इसहाक डार साहब के साथ साथ मसला एक और भी है कि जो गुफ्तगू होगी प्राइम मिनिस्टर हाउस में होगी, कहीं होगी, वो लीक हो जाएगी और डार्क वेब पे चली जाएगी। जैसे ही डार्क वेब पे जाएगी तो पाकिस्तान के वो राज जो अफशा नहीं होने चाहिए वो भी अफशा होते हुए नजर आएंगे। और ऐसा ही कुछ है इस वक्त डार्क वेब पे मौजूद प्राइम मिनिस्टर साहब की गुफ्तगू की। इंटरेस्टिंगली यही जो शख्स है जिसने ये तमाम के तमाम ऑडियोज पोस्ट की हैं, जिसने झलकियां दी हैं अभी और झलकियां आहिस्ता आहिस्ता मजीद बढ़ती चली जा रही हैं, इसी शख्स ने ये बताया है कि सिर्फ ये प्राइम मिनिस्टर नहीं बल्कि साबिक प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू भी सामने आएगी। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो कि न्यूक्लियर स्टेट है, जिसकी सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह है, उसके प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर इस तरीके से ऑडियोज लीक होना, चाहे वो फ़ोन के ऊपर हो चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर बैठकर हो, ये तमाम के तमाम मामलात तशवीशनाक ज़रूर हैं। इंटरेस्टिंगली इसहाक डार साहब के मैटर से ही बात स्टार्ट करेंगे क्योंकि एक और अलमिया इसहाक डार साहब के आते ये होगा कि इसहाक डार साहब सेनेटर तो बन गए लेकिन सेनेट की कुर्सी जीतने के बाद उन्होंने ओथ नहीं उठाया और अमेंडमेंट इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर आने के बाद मामला कुछ उनके लिए गंभीर होता हुआ नजर आ सकता है। 8 सितंबर 2017 को इसहाक डार साहब के खिलाफ नैब का रेफरेंस दायर हुआ। उसके बाद 27 सितंबर 2017 को इस एहतसाब अदालत ने आमदन से जायद असासे होने पर इसहाक डार साहब पे फर्द जुर्म आयद कर दी। 21 नवंबर 2017 को इसहाक डार साहब के इस केस के अंदर एहतसाब अदालत ने उनको मफरूर करार दे दिया। नॉट जस्ट दैट, 11 दिसंबर 2017 को इसहाक डार साहब को इश्तहारी यानी वांटेड करार दे दिया गया। उसके बाद 2022 आता है और मई का महीना आता है। 18 मई को इसहाक डार साहब के दायमी गिरफ्तारी के वारंट्स जारी कर दिए गए क्योंकि इसहाक डार साहब कंटिन्यूअसली अदालत से एब्सेंट थे। उनके दायमी गिरफ्तारी के वारंट्स जारी करने के बाद 21 सितंबर आया और कई महीने गुजरने के बाद इसहाक डार साहब के वारंट गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त दायर की गई। 23 सितंबर यानी आज से तकरीबन 3 दिन पहले ही 2022 को एहतसाब अदालत ने इसहाक डार साहब के दायमी गिरफ्तारी के जो वारंट्स हैं उनको 17 अक्टूबर तक यानी एक सर्टेन टाइम पीरियड तक मुअत्तल कर दिया और उनके कंप्लीट ये अरेस्ट वारंट्स तभी कैंसिल हो सकते हैं जब वो अदालत में पेश होंगे और वहीं से उनकी आमद का सिलसिला शुरू हो गया। जैसे ही 23 सितंबर को ये दायमी गिरफ्तारी के वारंट्स को मुअत्तल किया गया तो खबरें आने लग गई कि इसहाक डार साहब वापस आ जाएंगे कुछ ही अरसे के अंदर और वहीं मैंने भी ट्वीट किया था कि अब इसहाक डार साहब का आना लाजिम मलजूम हो चुका है। क्या इसहाक डार साहब के अलावा और कोई तरीका नहीं पाकिस्तान की मईशत संभालने का, अहम सवाल है। इसके साथ साथ जिस अमेंडमेंट की मैं बात कर रही थी वो थी इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर अमेंडमेंट 72A के अंदर और ये कहती है कि सीट बिकमिंग वेकेंट ऑन नॉट मेकिंग ओथ विद इन 60 डेज, 60 दिन के अंदर अंदर अगर आपने ओथ नहीं उठाया तो द सीट ऑफ अ रिटर्न कैंडिडेट शैल बिकम वेकेंट, ये सीट खाली तस्वुर की जाएगी इफ ही डज नॉट मेक एन ओथ विद इन द 60 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ द फर्स्ट सिटिंग ऑफ द नेशनल असेंबली, सेनेट और द लोकल गवर्नमेंट एज द केस में बी। 60 दिन से तो कई दिन ऊपर हो गए, अब होने के हवाला है, इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना मकबूल साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द स्टूडियोज। कमल शौजब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया कमल साहिबा, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब इज अ वेरी सीजन्ड एंड सीनियर एनालिस्ट, बहुत शुक्रिया जनरल साहब ज्वाइन करने के लिए। आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जानी मानी शख्सियत हैं, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं और एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आमिर ज़िया साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो राना साहब आपसे ही स्टार्ट करेंगे। इसहाक डार साहब कहा यह जा रहा है मिफ्ता इस्माइल साहब को भी लाने का पर्पस यही था कि असल में रास्ता बनाया जा रहा था डार साहब के आने के लिए। क्या मिफ्ता इस्माइल साहब, क्या एहसन इकबाल साहब,
کیا باقی تمام جتنے آپ لوگوں کی جماعت کے اندر لوگ ہیں وہ معیشت کو سنبھالنے سے قاصر یا اس قابل نہیں ہیں؟ دیکھیں وہ بھی تو جماعت کے اندر ہی ہیں، کوئی جماعت کے باہر تھوڑا. کون؟ مفتاح جو تھا وہ بھی جماعت کا تھا، وہ اریسٹ بھی ہوا، اندر بھی ہوا، کیس بھی چلایا بے گناہ آدمی کے خلاف، اس کو وکٹیمائز بھی کیا. اور اسی طرح اسحاق ڈار ایک پرانے ایکسپرٹ ہیں، ایسٹیوٹ اکنامسٹ ہیں اور اکنامکس کو سمجھتے ہیں. بہت سارے لوگ اس بات کے اوپر بڑا ایک آبجیکشن کرتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب اکانومسٹ ہیں یا اکاؤنٹنٹ ہیں. نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ایکسپیرینس بہت کچھ بندے کو سکھاتا ہے. اس کا 45-50 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے، ایسے تو نہیں کر دینا چاہیے. اس نے ڈیلیور کیا ہے پہلے بھی اور وہ کام کو جانتا ہے. میں آپ کو بتاؤں ایک ہی پیپر ہوتا ہے ایگزامینیشن کا. کوئی اسٹوڈنٹ اس میں 90 نمبر لے لیتا ہے، کوئی 50 نمبر لیتا ہے، کوئی فیل ہو جاتا ہے. اس لیے میں فیل ہونے کی میں بات تو نہیں اس طرح میں کر رہا، لیکن بہرحال جہاں تک ٹیلنٹ کا تعلق ہے، ایکسپرٹیز کا تعلق ہے، تو اسحاق ڈار از انکمپیریبل. یہ بات ماننی چاہیے. آج کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ٹوڈے ہی ہیزنٹ ریچ لاہور سو فار، 2 گھنٹے تک پہنچ جائیں گے. اس نے وہاں سے میسج کیا ہے to the banks who were swindling and who were making money کہ انسان بن جاؤ تم. and also the speculators. Interesting. تو آپ نے دیکھا ایک دن میں $7 جو ڈالر نیچے چلا گیا. بٹ ونس اٹس بینگ پرسوڈ، پہلے ایک کال کی نا اس نے بس ایک کال. یو ہیو ٹو، یعنی کہ ایک طرح سے یو ہیو ٹو شوٹ ان دا بلز آئی. جو آپ یو ہیو ٹو بی ویری کمپٹنٹ مارکس مین، تو تب جا کے آپ کامیاب ہوتے ہیں. اور یہ بڑا باریک کام ہے ویسے بھی، یہ اکنامکس چیلنج جو ہیں ہمارے ملک کے. اس لیے میں سمجھتا ہوں ہیل ڈیلیور. بہت کچھ ہو گیا. ہمارا مسئلہ تو اس لیے پیدا ہوا نا، بہت بڑا مسئلہ اس لیے پیدا ہوا. ٹھیک ہے اور بڑے کرائسس بھی آئے، فلڈ بھی آیا. جو ہم نے ایک ایگریمنٹ کیا، ایک ٹریٹی کی ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ساتھ، پھر ہم نے بیٹرے کیا. آپ پی ٹی آئی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. وہ لوگ برداشت نہیں کرتے اس چیز کو. ٹھیک ہے، وہ چیز جو ہے ہمیں بہت زیادہ نقصان دے گئی اور اس کو ہی ریپیئر کرنا پڑے گا. وہ بقیے اسی کے لگانے پڑیں گے اور آپ دیکھیں گے things will start improving within days. کمل شاہزب صاحبہ، ایک تو آپ کی طرف اشارہ کر دیا رانا صاحب نے کہ دیکھیں آپ لوگ جو گڑبڑ کر کے گئے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ سائن شائن کر کے، اس کے بعد اب اسحاق ڈار صاحب آئیں گے تو صحیح کریں گے معاملے کو. اور اگر واقعی میں کمل شاہزب صاحبہ ہوتا ایسا ہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب آتے ہیں اور اکانومی بہتری کی طرف چل جاتی ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف جو کہہ رہی ہے کہ یہ دیکھیں یہ تو مہنگائی مارچ کے لیے آئے تھے، یہ دیکھیں انہوں نے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی اسی چکر میں کیا تھا کہ ہم لوگ مہنگائی کر رہے ہیں، ہم لوگوں نے پاکستان کی عوام کی کمر توڑ دی مہنگائی سے، تو یہ تو ڈیلیور نہیں کر پا رہے. اگر اسحاق ڈار صاحب آ جاتے ہیں اور ڈیلیور کر جاتے ہیں دین واٹ؟ دیکھیں سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ نے پوری ڈیٹس کے ساتھ بتایا کہ کس دن یہ بھاگا اسحاق ڈالر. اور میں یاد کراتی چلوں کہ اپنی ہی حکومت میں اپنے ہی وزیر اعظم کے جہاز پہ بیٹھ کے یہ مفرور ہوئے، اور اس وزیر اعظم کا نام تھا شاہد خاقان عباسی. تو یہ ہسٹورک فیکٹ ہے کہ یہ ایک بھگوڑے ہیں اور ان کو یہ ٹائٹل عدالت نے دیا ہے. سو اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ایک ایبسکاؤنڈر کا نہ آنا کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. سب سے پہلے تو اس چیز کو ایڈریس ہونا چاہیے کہ عدالت کی توہین کی گئی. ایک ایبسکاؤنڈر ایک وزیر اعظم، سٹنگ وزیر اعظم نے اپنی حکومت کے دوران اپنے پرائیویٹ جہاز میں بٹھا کے ان کو مفرور کرایا. ایک بات. دوسری بات، 2013 سے 2018 تک جو اکانومی کا بیڑا غرق کیا تھا اس کا ماسٹر مائنڈ اسحاق ڈالر صاحب ہی تھے. انہوں نے $25 بلین جھونکے تھے آرٹیفیشلی ڈالر کے ریٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے، اور ڈالر سستا رکھ کے انہوں نے پاکستان کی ایکسپورٹس کا بیڑا غرق کیا. ان کے دور کی 2016 کی آپ اٹھا کے بلومبرگ اکانومسٹ کی خبریں دیکھیں، آپ کے ساری انڈسٹری بند ہو گئی. سب سے زیادہ فیصل آباد میں خودکشیاں ہوئیں، لیبر جو ہے وہ سٹرائک پہ گئی تھی. آپ کی تمام جو وہاں پر لومز ہوا کرتی تھی، جو ٹیکسٹائل تھی، وہ کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن ہو گئی تھی. تو اور دوسرا انہوں نے جو آرٹیفیشل روکا اور پاکستانی روپی کی جو ایکچوئل کاسٹ بنتی تھی اس پہ نہیں رکھا، اس کی وجہ سے ایک تو انڈسٹری تباہ ہوئی، دوسرا ہمارے پہ ڈیٹ کا ہم اس لیول پہ گئے جس کو کہتے ہیں 80 پلس کا ڈیٹ انہوں نے ہمارے اوپر ڈالا. جو وہ سنو بال امپیکٹ تھا وہ بڑا ہو گیا اور کمپلیٹ اکانومی کو انہوں نے دھکیل دیا، جس کو کہتے ہیں نا ٹرموائل سچویشن میں، جس کو آج یہ رو رہے ہیں. یہ اسی کی ہی خصوصیات تھیں اور انہی محترم کی یہ ساری کاریگری تھی. یہ اکانومی کا تماشا کرنے اور اکانومی کا بیڑا غرق کرنے کے تو ایکسپرٹ ہیں،
संभालने के ये बिल्कुल एक्सपर्ट नहीं है। मिफ्ता इस्माइल का तो बेचारे का वैसे ही बेड़ा गर्क कर रहे थे, अच्छा। सारा कुछ मिफ्ता पे थोप के अब उस बेचारे को साइडलाइन करके तो वो इतने बड़े इकोनॉमिस्ट साहब को ला रहे हैं जो इस मुल्क का मुजरिम है, भगोड़ा है, और जो पहले भी सारी मईशत तबाह करके यहाँ से भागे हुए हैं। सो मैं क्योंकि इकोनॉमी की स्टूडेंट हूँ और इकोनॉमिक्स को फैक्ट्स के साथ जानती हूँ, उसकी रियलिटी जानती हूँ, मैं आपको प्रिडिक्ट कर रही हूँ कि जो अभी हालात है ना आर्टिफिशियली तो शायद ये कुछ देर के लिए कंट्रोल कर ले, लेकिन जिस सिचुएशन पे इन्होंने इकोनॉमी को पहुंचा दी है, जहां पर बिजली की कीमतें चली गई हैं, जहां पर इस वक्त ऑयल प्राइसेस चली गई हैं, और जिस तरह पाकिस्तानियों का ये बेड़ा गर्क करने पे लगे हुए हैं, इसहाक डॉलर को चाहिए आते हुए जो मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा है ना, और जो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स में इन्होंने डॉलर छुपाए हुए वो लेता है, फिर जरूर चलिए, बेहतर आपका हो जाएगा। पॉइंट तो आ गया, लेकिन कमल साहब आई वुड रिक्वेस्ट लेट्स रिस्पेक्ट ईच अदर्स नेम्स, नेम कॉलिंग हम ना करें तो बेहतर है। मैंने सेकेंडली तो कोई नहीं, आप डॉलर कोई इसहाक name डार calling साहब को नहीं डॉलर की। साहब कह रही हैं ना? मैंने बिल्कुल नेम कॉलिंग नहीं की, ये अदालत से भगोड़े हैं, अदालत ने इनको मुजरिम डिक्लेयर किया और मैं मुजरिमों की जो वो उनकी औकात है उसी में ही बात कर सकती हूँ। गाली अच्छा, चले ये इसहाक डार साहब को जो दायमी उनकी वारंट गिरफ्तारी है वो भी ऑब्वियसली अदालत ने ही मुअत्तल किए हैं, तो दैट रिमेन्स वो अदालत का इस्तेहकाक, तो ऑब्वियसली वो लोग देखेंगे अब जब इसहाक डार साहब आएंगे और ऑब्वियसली पेश भी होंगे। लेकिन मुझे ये बता दीजिएगा कि एक जाविया ये भी हो सकता है, एक जाविया ये भी हो सकता है कमल शौसफ साहिबा, कि अगर डॉलर को उस सतह पे रोकने के लिए 8 अरब रुपए लगे तो डॉलर जब ऊपर चला गया तो हम लोगों ने कितने अरब रुपए का नुकसान कर लिया। तो वो तो कहते हैं कि हम लोगों की स्ट्रैटेजी तो बड़ी अच्छी थी, ऐसे नहीं होता है कि हमने 8 अरब लगा दिए डॉलर प्रिंट। 25 बिलियन डॉलर। देखिए, मैं प्लानिंग की पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी रही हूँ, मेरे पास सारे फैक्ट्स पड़े हुए। इन्होंने छोटे से छोटा कर्जा भी एक्सट्रीम कंडीशंस पे, एक्सट्रीम रेट्स पे जाके ले लिया था, और पाकिस्तान की जितनी भी लाइंस खुल सकती थी ना, जो फौरन आप एड ले लेते हैं, या ये उसको मैक्सिमम करके एग्जॉस्ट करके गए थे। और उसमें आपको मैं अगर वो बताना चाहूँ कि लाइबर और वो जो बाकी सारे मामलात थे इकोनॉमी के इन डिटेल अगर देखें तो इन्होंने तो कोई मतलब मैं आपको बता रही हूँ कि 80+ पे पानी यहाँ तक आ जाता है, इतनी इकोनॉमी। आप डेट टू इक्विटी रेशो की बात कर रही हैं कि डेट टू इक्विटी रेशो हमारी बड़ी गड़बड़ चल रही थी, बहुत ज्यादा हाई डेट था, इक्विटी हमारी कम थी। आई गॉट योर पॉइंट। इस चीज को एक्नॉलेज किया इसहाक डार के भागने के बाद मिफ्ता इस्माइल ने भी इसको असेंबली में खड़े होकर माना था, और शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने भी माना था कि उसकी पॉलिसीज गलत थी। लॉन्ग टर्म में उसने पाकिस्तान का बड़ा पॉइंट। अच्छा, ये वाला पॉइंट आपका बड़ा एंड वाला इंपॉर्टेंट है। आमिर ज़िया साहब, यही सवाल मैं आपकी तरफ लेकर आऊंगी। इसहाक डार साहब की पॉलिसीज के खिलाफ पीएमएलएन के अपने अंदर के लोग थे, इकोनॉमिक टीम के लोग थे, अब भी इसी तरह की सूरत हाल है। अगर डार साहब वापस आते हैं, वही वाली सूरत हाल वापस आती है, तो ये कड़वा घूंट बेहतर है या फिर इकोनॉमी को या आम आवाम के ऊपर ये सारा बर्डन पड़ते रहना वो बेहतर है? डार साहब का जरा से पहले का मैं डिस्कशन नहीं सुन सका, तो हो सकता है मुझे दोबारा मैं दोहरा रहा हूँ ये चीज कि इसहाक डार साहब का आना जो है बड़ा सिंबॉलिक है। वो 2-3 चीजें हैं जो गालिबन उससे पीएमएल नून के बारे में ही पता चलता है कि इनको इस बात की तशफ़ी हो गई है कि इनकी इनिंग्स जो है वो ज़्यादा लंबी होगी, अगले बरस तक की होगी, और ये किसी तरह की जो श्योरिटीज हैं उसी के बल पर आ रहे हैं। वरना आपको पता है कि डार साहब पे कम से कम 2 बड़े केसेस हैं, एक मनी लॉन्ड्रिंग का भी और एसेट बियॉन्ड मीन्स का भी है। तो ये खुद एक सवालिया निशान है हमारे पूरे लीगल सिस्टम के हवाले से कि अगर पहले उनको इतने बड़े केसेस में मुलविस किया गया और अगर ज्यादती की तो क्यों हुई, और अगर वो दुरुस्त केसेस थे तो फिर वो कैसे वापस आ रहे हैं, तो ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो दूसरी बात ये कि डार साहब के मुतालिक लोगों की बड़ी मुतजाद राय है। बाज़ लोग समझते हैं कि जी बड़े ये एफिशिएंट किस्म के वो हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और बाज़ लोग कहते हैं कि जी जो उनके नकाद हैं कि जी नंबर्स को फर्ज करते हैं और मसनूई तरीके से जो है वो चीजों को संभालते हैं। तो अभी तक जो हमारी सब इकोनॉमी की सूरत हाल है उसमें ये तो हो सकता है कि क्योंकि डार साहब जरा सा would be slightly more effective and efficient than Mr. Sahab in terms of getting things done. लेकिन उसके साथ साथ ये बिल्कुल मसला रहेगा कि जो कहते हैं इनका जो आना है वो कॉस्मेटिक तब्दीलियां लेकर आ सकेगा, बिकॉज डार साहब जो रिफॉर्म के आदमी नहीं है, वो जो हमारी मईशत को बड़े बड़े इस्लाहात की जरूरत है वो उस तरह के स्टेप्स नहीं करेंगे। चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो मतलब है वो इधर की चीजें उधर कर दी, पैसे यहाँ के वहां दिखा दिए, कुछ बैंकर्स को टाइट कर दिया, बिजनेसमैन को टाइट कर दिया, तो एक मसनूई तौर पे वो बैंकर्स को टाइट करने की वजह से आज डॉलर की कदर के अंदर कमी आ गई।
मैं यही अर्ज करूं कि ये फर्क पड़ेगा, ये तो हमें अंदाजा है ठीक। कि इनका जो, क्योंकि बैंक्स ने बड़ा मैनिपुलेट किया ना पिछले सही, दिनों, और बिल्कुल। बहुत ज्यादा उन्होंने स्पेकुलेशन की वजह से भी उन्होंने पैसे भी बनाए और हमारी मनी को वोलेटाइल भी रखा। लेकिन जो हमारे इकोनॉमी के फंडामेंटल इश्यूज हैं तो वो वैसे के वैसे ही रहेंगे। गॉट योर पॉइंट। और वो जो इनहेरेंट कंट्रडिक्शंस हैं, फिर सबसे बड़ी बात ये होती है कि क्या इनके आने के बाद सबसे बड़ा हमारा मसला पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, राइट। और वो स्टेबिलिटी वो नहीं आएगी इनके आने से, वो कंट्रडिक्शन बढ़ेगा। राइट। और उसमें आमिर ज़िया साहब, वो कमजोर कॉन्ट्रडिक्शन इंडीड बढ़ेगा, और इंटरेस्टिंग बात ये होगी कि सितंबर भी ऑब्वियसली इमरान खान साहब की कुछ अनाउंसमेंट भी सामने आ गई। नाउ व्हाट विल हैपन, जनरल साहब की तरफ भी मुझे जाना है, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम लोग बात कर रहे थे इसहाक डार साहब की वापसी, और ये डायलेमा इसलिए बना बिकॉज ऑब्वियसली आर्टिकल 72A इलेक्शन एक्ट, वो जो ऑर्डिनेंस आया उसका वही 120 डेज का जो पीरियड होता है, उसके बाद अभी एट दिस पॉइंट इन टाइम ईसीपी ने फैसला रिजर्व किया हुआ है। आज की ये खबर जो सामने है कि सेनेट की मेंबरशिप इसहाक डार साहब की, उसके हवाले से फैसला रिजर्व हो चुका है, और फैसला क्या आएगा उसके बुनियाद के ऊपर बहुत सारे मामला तय होने वाले हैं। जनरल साहब, आपकी तरफ ही आऊँगी। इसहाक डार साहब पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, आमिर ज़िया साहब कहते हैं कि उनको कोई ना कोई किसी ना किसी तरह के अश्योरिटीज दी गई होंगी, या तो इस टेन्योर और नेक्स्ट टेन्योर की, क्योंकि अकेला चंद महीने के टेन्योर के लिए तो डार साहब का आना बड़ा इम्पॉसिबिलिटीज के अंदर लगता है। आपको लगता है कि डार साहब विल बी क्लियर्ड? वो सेनेट की अपनी कुर्सी जो ईसीपी के आए हुआ सामने रिजर्व हुआ हुआ फैसला, जिसके ऊपर इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि ये तो फैसला इनके हक में ही आना है, और ईसीपी जो है वो समहाउ द अदर वन साइडेड है। डू यू थिंक ऐसा ही कुछ होगा? ये फ्रैंकली हम बहुत ज़्यादा एनालाइज तो कर सकते हैं, और जिस तरीके से हमारा जुडिशल सिस्टम है उसको देखते हुए तो आप ये समझते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ फैसिलिटेट तो हुए हैं ये, और जिस वजह से उन्होंने वापस आने का प्रोग्राम ये प्राइम मिनिस्टर के जहाज में यहाँ से गए और फिर अभी तक वापस नहीं आया। शायद अभी खबर हो रही थी कि प्राइम मिनिस्टर के जहाज नहीं वापस आएंगे। बहरहाल वापस आ रहे हैं, और हमारा जो अदालती निज़ाम है इसके बारे में बहुत सारे लोगों के बहुत सारे शकूक व शुबहात तो हैं ही इसमें, और ये उनको तक़वियत पहुंचेगी इससे। ये मैं समझता हूँ कि बाकी ठीक है जो भी आप कीजिए, सियासी मामलात एक तरफ रखिए, लेकिन जो हमारा निज़ाम अदल है इसको हर शक व शुबा से बालातर होना चाहिए, क्योंकि ये आपका पिवट है आपकी स्टेट का, कि जिसने अगर ये डिलीवर करेगा सही, लोगों को इसमें टोटल कॉन्फिडेंस होगा, और ये खामखा जो इस किस्म की जो भी बातें हो रही हैं ये होना बंद होंगी, तो ही आप देखिए स्टेट भी अपने आप को सीधा करना शुरू कर दी। बहुत सारे मामलात हमारे निज़ाम अदल से मुंसलिक है, और इनमें करने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। ये जहाँ तक देखिए डार साहब के बारे में बहुत सारी बातें हम कर रहे हैं, बहुत एक्सपर्ट हैं, और जहाँ तक मेरी याद पड़ती है जब पिछली दफ़ा 99 से पहले जब ये खजाना थे हमारे, तो हमें $7 लाख जुर्माना भी हुआ था फिगर फजिंग पे, अगर आपको याद मैं याद दिला दूं आपको। दूसरा, जब ये पिछली दौर हुकूमत था नून लीग का, तो मुझे उस वक्त भी समझ नहीं आई कि हमारी इकॉनमी किस डायरेक्शन में चल किस पे रही है, हम क्या करना चाहते हैं अपनी इकॉनमी को, एंड रिजल्ट हम क्या देखना चाहते हैं। क्या हम पाकिस्तान को एक इंडस्ट्रियलाइज्ड मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइज्ड स्टेट बनाने की कोशिश में है, या पाकिस्तान की एग्रीकल्चर को हम इतना डेवलप करना चाहते हैं वो पाकिस्तान सस्टेन कर सकें, मुझे समझ नहीं आई। फिर अगर आपको याद हो तो डार साहब ने 2 बॉन्ड फ्लोट किए थे $500 मिलियन के, और उनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था उस वक्त लोग कह रहे थे कि ऑन द फेस ऑफ इट तो ये 7.5% है, ये 8.5% है, लेकिन बाय द टाइम पाकिस्तान स्टार्ट्स पेइंग इट अप इट विल गो अप टू अराउंड 30.5%। राइट। तो उस वक्त के दौर में बहुत ज्यादा हाई इंटरेस्ट रेट पे हमने इस किस्म के कर्जे लिए हुए हैं जो पाकिस्तान के गले पड़े हुए हैं। अब आप जब ये देखते हैं आज की पाकिस्तान की इकोनॉमी को, तो मसला क्या है, पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है, पैसे कहाँ से आएंगे हमारे पास, हम अपनी एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे क्या, मनी जनरेशन के लिए पाकिस्तान कुछ ऐसा काम कर पाएगा? तो मैं समझता हूँ कि वो एक इतना बड़ा क्वेश्चन है जिसका जवाब कोई देने को तैयार नहीं है, क्योंकि है नहीं जवाब किसी के पास। इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाएंगे तो उसको टाइम लगता है, आपकी इंडस्ट्री ऑलरेडी बंद हो रही है, क्योंकि जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो इतना बढ़ गया है,
اگر آپ صرف پاور کی دیکھ لیں جو ریٹس ہیں اس کے اتنے بڑھ گیا ہے کہ وہ عام انڈسٹریز کی پہنچ سے باہر ہو گیا ہوا ہے. اگلے دن میں فیصلہ آباد میں تھا تو لوگ کہہ رہے تھے ہم نے تو بند کر دیا اپنا کام, ہم کر ہی نہیں سکتے اپنا کام. صحیح. اور دوسری طرف ایگریکلچر پہ آئے تو ہمارا تھوڑا بہت تعلق زراعت سے ہے. ہم ٹیوب ویلوں کا بل دینے کے قابل نہیں ہے. ہم لوگ ابھی جو گندم لگانی ہے اس کے جو ریٹس ہیں, اس کو جو ان پٹس ہیں اس دینے کے ہم قابل ہم لوگ نہیں رہے. اور میں جب ہم لوگ کہہ رہا ہوں تو پاکستان کے 80 سے 90% کسان جو ہیں 10 ایکڑز آف لینڈ, یہ ان کا میں بات کر رہا ہوں. تو یہ کیسے چلے گا؟ یہ نہروں میں پانی آپ کے آلریڈی پہلے کم تھا, اب اگر پانی ٹھیک ہو جائے گا, سندھ میں آپ کی گندم لگے گی نہیں کیونکہ کافی سارا پانی, کافی ساری زمین زیر آب ہے. رائٹ. تو آپ پاکستان کو فوڈ سیکیورٹی کیسے دیں گے؟ پاکستان کو پیسے کہاں سے لے کے آئیں گے جس کے لیے سب چاہیے؟ So اس پاکستان کو dilemma آپ میں تیل کہاں سے لے کے آئیں گے؟ جال صاحب ایون اگر فگرز ادھر ادھر کر کے چیزیں صحیح کرنے کی کوشش بھی کریں تو رانا صاحب یہ جن ڈائلیماز کے بارے میں جال صاحب بات کر رہے تھے ویری ریئل اینڈ دیر آن گراؤنڈ. پہلے پانی کی قلت, اس کے بعد پانی زیادہ ہو جانا, ایکسپورٹ ہم لوگوں کی ویسے انڈسٹری بجلی کی قلت کی وجہ سے گڑبڑ ہو جانا, پھر سولر پینلز کا مسئلہ بنا ہوا ہے آج کل, لیپرا کا وہ ایشو چل رہا ہے. ایکسپلینیشن کے بعد بھی بہت ساری چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہیں کہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں وہ. سو الٹیمیٹلی اسحاق ڈار صاحب آ تو بڑے مشکل سچویشن میں رہے ہیں پاکستان میں, اور صرف فگرز ادھر ادھر کر کے, جس طرح ابھی میرے تینوں باقی پینلسٹ نے کہا فگر فجنگ نہ ہو, فگر فجنگ نہ ہو, فگر فجنگ کے علاوہ کس طرح سے فکس کیے جائیں گے پالیسی میٹرز؟ دیکھو یہ فگر فجنگ سے کام تو نہیں چل سکتا. دیکھنا یہ ہے کہ جو اکنامک پالیسی کے بینیفٹس ہیں وہ عوام الناس کو ٹرکل ڈاؤن ہوتے کہ نہیں ہوتے. ایکڈیمک فگرز کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ تو آئی واش وقتی طور پہ ہو سکتا ہے. رائٹ. دی گورنمنٹ اینڈ فائنانس منسٹر ہیز ٹو سبسٹینشلی ڈیلیور, اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. اب بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم لڑ پڑتے ہیں ہر بات پہ. ہم نے سی پیک کو کیوں فریز کیا تھا؟ اتنا انفلو ہو رہا تھا ڈالرز کا بھی انویسٹمنٹ کا بھی, تو انویسٹمنٹ جب آتی ہے تو ساری چیزیں چلتی ہیں نا. ہم نے اپنی مشین خود ہی بند کر دی. تو یہ سارے ایشو ہے, اس کو سائیکل کو دوبارہ گھمانا پڑے گا اور پھر اس سے فرق پڑے گا ود ان منتھس, اور اس میں بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا. یعنی سی پیک کو دوبارہ ریوائیو کیونکہ ہاں یس, کیونکہ اکانومی جو ہے یہ بڑی فریجل ہوتی ہے. یہ جس طرح یہ یعنی کہ میلٹ کر جاتی ہے اس طرح یہ ریکنسالیڈیٹ کرنا بھی شروع کر دیتی ہے. اف دیر از اے رے آف ہوپ. تو اب ہم نے ان کو رے آف ہوپ دینی ہے. اور اپنے فرینڈس سے, دوستوں سے, مثلا ورلڈ بینک نے یہ کیا, اگرچہ اس کا ہمیں شاید بہت زیادہ انہوں نے کہا جی 2 بلین روپیز جو ہیں آپ اپنے لوگوں کے لیے استعمال کر لیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے بہت ساری ڈیوائسز ہیں جو آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کمل شاہ صاحبہ ویری کوئکلی اس بات کا آنسر کرنا چاہیے گی کہ سی پیک کو کیوں فریز کیا تھا, ڈالر کا انفلو کیوں روکا تھا, بیفور آئی گو آن دی بریک. میں تو پارلیمنٹری سیکرٹری تھی, میرے تو دور میں جب تک ہم بیٹھے رہے ہیں کسی دن بھی کوئی نہ فریز کیا گیا ہے اور نہ ہی ڈالر کا انفلو روکا گیا تھا. اب آپ کو میں بتا دیتی ہوں کہ احسن اقبال صاحب پلاننگ منسٹر ہیں اور سی پیک کا بیڑا غرق کیا گیا ہے. سی پیک اتھارٹی ختم کی گئی جس کے یہ پیچھے پڑے ہوئے تھے, اور جو جیو پالیٹکس کی گئی ہے یہ رجیم چینج میں, اس میں چائنا کے ساتھ آپ نے اپنے جو تعلقات جو بہت ایگریسولی آگے جا رہے تھے ان کو بیک برنر پر ڈالا ہے. اور یہ اس بات کا اظہار جو ہے وہ آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ اس رجیم چینج کے فوراً بعد چائنا میں ایک کانفرنس ہوئی اور پاکستان کو انوائٹ بھی نہیں کیا گیا. دوسری بات جو یہ اسحاق صاحب کی بتا رہے ہیں اور ان کی بڑی ہوپ بتا رہے ہیں, ہوپ کس طرح ہوگی؟ آپ ان کے دور میں تو ہمیشہ ہمارا پرائمری ڈیفیسٹ آتا رہا ہے, آپ کے جو اخراجات ہیں وہ آپ کی آمدن سے ہمیشہ زیادہ رہے ہیں. اور ابھی کی بات دیکھ لیں آپ, ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے اور ہماری یہ پوری رجیم چینج کے جو روئے رواں اور نمونے ہیں جو گئے ہوئے تھے ادھر نیو یارک میں, جو جا کر وہاں پر یو این میں جنہوں نے خطاب فرمایا ہے شہباز شریف صاحب نے, 9,000 سے 10,000 روپے 9,000 سے 10,000 ڈالر پر نائٹ پہ وہ ٹھہرے ہوئے ہیں. پوری ان کی جو 750 لوگوں کا وفد گیا ہے وہ غلط کہہ رہے ہیں, رانا صاحب کہہ رہے ہیں سچ نہیں ہے. 7 کروڑ سے زیادہ کار ہے, They are paying from their own pocket. کہہ رہے ہیں خود اپنی جیب سے دے رہے ہیں. 7 کروڑ روپے روزانہ کے پاکستانی عوام کے نام پہ, اور بڑی بڑی گاڑیوں میں آپ پھیر رہے ہیں اور وہاں جا کے کہہ رہے ہیں عوام لوگوں ہمیں پیسہ دے, دنیا ہمیں پیسہ دے. وہ سوال کچھ پوچھ رہی ہے, آپ جیسی بیچاری بھلی مانس بیٹھی ہوئی تھی, اور جواب آگے سے کیا آ رہا تھا کہ ہمیں پیسہ دے نہیں تو ہم تباہ ہو جائیں گے. بھائی آپ اپنے حلیوں سے, اپنے کردار سے,
اپنے اعمال سے تو نظر آئے کہ آپ کو کوئی کنسرن ہے اپنے وہ ملک کہہ رہے ہیں ہم نے آپ کی جیب سے دیا ہی نہیں ہے, ٹیکس پیئر کی جیب سے دیا ہی نہیں ہے, ہم نے اپنی پاکٹ سے دیا ہے. ابھی رانا صاحب کا جواب ہے. مجھے ذرا بریک کی طرف جانے دیں. لندن یاترا کس خوشی میں ہوتی ہے, کس طرح لندن یاترا ہوتی ہے, مجھے یہ بتائیں. ثبوت مانگ رہے ہیں, کوئی آپ کے پاس کوئی طریقہ کار ہے؟ نواز شریف کی کیا حیثیت ہے جس سے یہ جا کے ساری باتیں, اور نواز شریف صاحب کی بات کرتے ہیں آڈیو. اسحاق ڈار کو ایک منٹ صرف آخری جملہ, اسحاق ڈار کو کسی نے گارنٹی دی ہے, مجھے ذرا گارنٹر کا بتا دے کون ہے جو گارنٹیاں دے رہا ہے. رانا صاحب کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کے علاوہ کسی کی حیثیت نہیں ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ انٹرسٹنگ بیان ہے. مجھے بریک کی طرف جانے دیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر ول کنٹینیو. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان کی سیاست کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کے بارے میں. انٹرسٹنگ سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے, لیکن کمل جاتے جاتے ابھی کچھ لیکس سامنے آ رہی ہیں. اس کے اندر کہا گیا ہے کہ صرف ابھی کے وزیر اعظم نہیں, سابق وزیر اعظم کی آڈیو بھی ہے, ڈارک ویب کے اوپر موجود ہے, اور جس یوزر نے یہ فور سیل لگایا وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس بہت ساری آڈیوز ہیں, یہ تو صرف جھلکیاں ہیں سامنے. کیا عمران خان صاحب کی بھی کوئی اس طرح کی آڈیو سامنے آ گئی, یا جو ابھی آڈیو سامنے آ رہی ہیں یہ درست ہو رہا ہے؟ دیکھیں, پہلے تو یہ بہت بڑا سیکیورٹی رسک ہے. آپ نے شروع میں انٹروڈکشن میں کہا کہ ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہے, تو سازشیں بھی ہو رہی ہیں اور مداخلت اس لیول پہ ہو رہی ہے کہ پی ایم او سے ہر چیز نکل کے آ رہی ہے. تو میرے خیال میں ہماری جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں ان کو اب جاگ جانا چاہیے. اب تو سامنے نظر آ گیا نا کہ مداخلت تو بہت ہائی لیول کی ہو رہی ہے سازش کے ساتھ ساتھ, تو اس لیے آپ ذرا تھوڑا جاگیں. دوسری بات, آپ نے الیکشن کمشنر کی بات کی تھی پہلے, تو میں انڈورس کرتی ہوں کہ وہ ان سے ڈکٹیشن لیتا ہے, اور اسی آڈیو لیک میں رانا ثناء اللہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ 8 ممبران کے استعفے آپ نے 5 اگست کو ایکسیپٹ کر لینے, اور وہ ہوا. سو وچ شوز کہ خان صاحب جو بات کر رہے ہیں, ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ محترم جو ہیں یہ ڈکٹیشن لیتے ہیں, الیکشن کمشنر آف پاکستان جو بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اسٹیٹ کا ادارہ ہے, آپ ٹیکس پیئر کے پیسے سے تنخواہ لے رہے ہیں, اور ڈکٹیشنیں آپ جا کے ان سے لے رہے ہیں, یہ جو رجیم چینج کے بعد آ کے بیٹھے ہیں. سو یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ان محترم کو, راجہ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, ان کو محترم کو الیکشن کمشنر صاحب کو عزت کے ساتھ ریزائن کرنا چاہیے. چلیے ٹھیک ہے, انہوں نے ڈس آنیسٹی شو کی ہے. اس لیے ہم نے کہا ہے کہ ان کی موجودگی میں فری اینڈ فیئر الیکشنز تو کیا کوئی انکوائری بھی نہیں ہو سکتی. اور جو آپ بات کر رہی تھی نا کہ اسحاق ڈار کو کس نے آنے کی گارنٹیاں دی ہیں, پہلے ذرا ان سے پوچھ کے بتائیں. چلیے وہ گارنٹی کے بارے میں الیکشن کمشنر تو ویسے ہی ڈکٹیشنیں لیتا ہے. چلیے ابھی نہیں پوچھنا پڑے گا نا. آپ ایک ٹینیور کی بات کر رہی ہیں کہ ایکسٹینڈڈ ٹینیور ہے, ایک سال جو ہے وہ آگے بیٹھے گا آ کے. تو میں نے سوال صرف سب سے پینلسٹ سے اور پوری عوام سے پوچھ رہی ہوں, کیا ملک میں جمہوریت ہے؟ گاٹ یور پوائنٹ. یہ جو لیک آڈیوز ہیں اس کی وجہ سے اس حکومت کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھے ہیں. رانا صاحب کیا ہو رہا ہے, کیا ہو از ڈوئنگ دس, کدھر سے یہ آڈیو لیک ہو رہی ہے؟ کل ملاقات بھی ہے انسٹیٹیوٹڈ این انکوائری, اور کمیشن بھی انہوں نے بنا دیا ہے, انکوائری سٹارٹ ہو گئی. اینڈ دے ہیو پٹ اے JIT آف سینئر آفیسرز, جس میں انٹیلیجنس کے آفیسرز بھی ہیں, آرمی کے آفیسرز بھی ہیں. They are carrying out a probe, and it will be done very expeditiously, and maybe we are able to fix the responsibility. Right. جیل صاحب, آپ کے comments اس آڈیو لیک سینیریو کے اوپر؟ تو یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ایسپیکٹ جس کا کمل بات کر رہی تھی, میں آپ کو دوسری طرف لے جانا چاہتا ہوں. دیکھیے, یہ جو نیچر ہے جو اس بریچ کی, آپ دیکھیں چیف ایگزیکٹو ہیں پاکستان کے پرائم منسٹر, پاکستان کے تمام سیکرٹ, ٹاپ سیکرٹ اور ایکسٹرا ٹاپ سیکرٹ سب ان کے ٹیبل پر پہنچتے ہیں. نیوکلیئر کمانڈ اتھارٹی کے چیئرمین ہیں وہ. آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو بھی لے کے آتی ہیں ان کے دفتر پہ پڑا ہوتا ہے. جو بھی آپ دوستوں کے بارے میں, دشمنوں کے بارے میں جو بھی بات کرتے ہیں وہاں پہ ہوتی ہے, وہاں پہ بات, فیصلے وہاں پہ ہوتے ہیں. جب اس نیچر کو دیکھتے ہیں تو اس کا میسو ہے یہ ڈیمیج. میں نہیں سمجھتا کہ حکومت اس چیز کا ابھی تک ادراک کر پائی ہے. جس طریقے سے آج انہوں نے JIT تشکیل دی ہے, ان ایک تو ایکسیپٹ کر لیا حکومت نے کہ یہ ہوا ہے یہ سارا کچھ کام. اور حیرانگی اس بات کی ہے کہ یہ تقریباً 1 مہینے سے انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی تھی. ہم نے کسی نے, ہم جیسے کو تو خیر کا اندازہ نہیں ہے,
हमें अंदाजा ही नहीं कि पड़ी हुई थी वहाँ पे, हुकूमत को इसकी फिक्र ही कोई नहीं थी इसकी। बाकियों को अंदाजा आप लोग था, तो गवर्नमेंट को सब शायद नहीं था जनरल साहब। जी देखिए, मैं ये तो कह रहा हूँ ना कि भाई 20 गवर्नमेंट अगस्त को से- इसके एहसास नहीं था कि इसकी जो नेचर क्या है इस ब्रीच की। ठीक, पाकिस्तान का जो इंटायर सिक्योरिटी ऑपरेटर्स है, मेरे that is नजदीक at वो risk, that has been that is at compromised. risk. Amir Zaid साहब, very quick That has comment, been closing. compromised. Amir Zaid साहब, quick closing remarks. देखिए, एक तो जाहिर है कि तहकीकात होनी चाहिए और बहुत ही आला पैमाने पे तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ ये बात नहीं कि जी हैक क्या मुझे नहीं पता हुआ है, लेकिन बाज लोगों का ख्याल है, मुझे नहीं पता डिस्कस हुआ नहीं हुआ कि इनसाइड जॉब ना हो। ठीक। तो अगर इनसाइड जॉब है तो और ज्यादा तशवीश की बात है, और लग यही रहा है कि मतलब कोई कंप्यूटर सिस्टम तो नहीं कि कोई बाहर से आके वो कर ले। Exactly. Inside job है और Inside job हुई तो और ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। आमिर ज़ैद साहब बहुत शुक्रिया, जनरल साहब बहुत शुक्रिया, कमल शौज़ब साहिबा, राना साहब बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। It was a pleasure having all of you. इसी के साथ I'll go towards the sharp closing इस पॉइंट के साथ कि सिक्योरिटी ब्रीच न्यूक्लियर स्टेट के लिए बड़ी ही लम्हा फिक्री है एट दिस पॉइंट इन टाइम। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।